बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे और मेरी दुआ है कि आपका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरे। चलते हैं आज की कहानी की तरफ, जिसका उन्वान है किस्मत। मैं पूरे 5 साल बाद सऊदीया से पाकिस्तान वापस आई थी। ऐसे में 2-4 दिन ससुराल में गुजार कर फ़ौरन ही अम्मी की याद आने लगी। बच्चों को लेकर अम्मी के घर आ गई। अम्मी बेतहाशा खुश थी मुझे देखकर। बेटी 4-5 साल बाद माँ बाप से मिले तो उनकी हालत क्या होती है, ऐसी ही खुशी मेरे माँ बाप को हो रही थी। 2-3 दिन तो मिलने मिलाने में गुजर गए। चौथे दिन मैं अम्मी से कहने लगी कि अम्मी, फरीदा चाची कैसी हैं, मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। अम्मी मुंह बनाते हुए कहने लगी, अरे उसके तो भाग जाग गए, उसकी तो किस्मत ने ऐसा पलटा खाया कि लोग दांतों तले उंगलियां दबा लेते हैं। मैं हैरान रह गई। फिर बोली, अब ऐसा भी क्या हुआ जो आप ऐसे बोल रही हैं। तो अम्मी कहने लगी, फरीदा रेस्टोरेंट की मालिक बन गई है। इसने अपने मियाँ के साथ मिलकर एक बहुत ही बड़ा होटल खोल लिया है। मेरी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। 5 साल पहले की फरीदा चाची मेरी आंखों के सामने आने लगी। उनके पास तो पहनने के लिए कपड़े भी नहीं होते थे और ना घर में खाने के लिए राशन होता था, और आज वो इतने बड़े रेस्टोरेंट की मालिक बन गई। अब तो मुझे उनसे मिलने की बहुत बेताबी हो रही थी। दूसरे दिन बच्चों को अम्मी के पास छोड़कर मैं चाची फरीदा के रेस्टोरेंट जा पहुंची। मैं भी एक कस्टमर बनकर कुर्सी पर बैठ गई। वो मुझे पहचान न सकी। मैंने देखा एप्रन पहने वो काम में मसरूफ थी। 4-5 लड़के लड़कियां भी वेटर के तौर पर काम कर रहे थे। बहुत साफ सुथरा खूबसूरत रेस्टोरेंट था। सामने ही एक कुर्सी पर उनके शोहर बैठे थे। मुझे अच्छे से याद था कि वहीद चचा का इस वक्त एक्सीडेंट हुआ था जब मेरी शादी भी नहीं हुई थी। वो हर टाइम बिस्तर पर पड़े रहते थे, लेकिन आज उन्हें कामयाब देखकर हकीकतन मेरी आंखें खुशी से भीग गई थीं। फिर मैंने उनके रेस्टोरेंट की बिरयानी टेस्ट की, जो जायके में बहुत ज़्यादा लजीज थी। मैं बेइख्तियार दिल ही दिल में तारीफ करने पर मजबूर हो गई। तभी मैंने एक लड़की को आवाज़ दी जो वेटर का काम कर रही थी। उसे कहा कि वो इस होटल की मालकन से कहे कि नूर फातिमा आपसे मिलने आई हैं। थोड़ी ही देर में फरीदा चाची मुझे सामने से आती दिखाई दी। जैसे ही उन्होंने मुझे देखा तो उनकी आंखों में हैरानी के साथ साथ खुशी की चमक भी पैदा हो गई। उन्होंने मुझे अपने सीने से लगा लिया। फिर कहने लगी, अरे फातिमा बेटी, तुम कब आई सऊदीया से? तुम तो भाई वहाँ जाकर यहाँ का रास्ता भी भूल गई। मैं बोली, मैं कुछ दिन पहले ही आई हूँ, लेकिन मुझे आपसे मिलने की जल्दी थी, इसलिए जब सुना कि आपने अपना खूबसूरत रेस्टोरेंट खोला है तो फ़ौरन ही देखने चली आई। चची बोली, बहुत अच्छा किया बेटा कि तुम मिलने चली आई। अब वो अपने साथ खाना खाने पर मजबूर कर रही थी, तो मैं उनके साथ टेबल पे बैठ गई और बोली, यकीन माने चची, आपको यूँ कामयाब देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। तो चची फरीदा की आंखों में आंसू आ गए। वो कहने लगी, तुम्हें वो वक्त भी याद होगा फातिमा जब तुम्हारे चचा का एक्सीडेंट हुआ। तब मेरा पूरा घर उजड़ गया था। मैं कहीं की ना रही। 5 बच्चों के साथ अकेले ज़िंदगी गुजारना मेरे लिए बहुत मुश्किल था, साथ ही साथ तुम्हारे चचा का इलाज करवाना भी। तो मैं इनसे कहने लगी कि इसी बात पर तो मैं हैरान हूँ कि ऐसे हालात इतनी जल्दी कैसे बदल गए। मैं मानती हूँ कि आप खाना पकाने में बहुत माहिर थीं। लगता है आपके खाने में ऐसी बरकत हुई कि अल्लाह ने आपके लिए रिज़्क़ के दरवाजे खोल दिए। तब उन्होंने इधर उधर देखा, फिर सरगोशी में कहने लगी, कुछ अल्लाह का फजल है और कुछ मेरे अपने किए का फल। मैंने किसी के साथ अच्छा किया तो बदले में लम्हे भर में मेरी किस्मत पलट गई। अब मैं और हैरान थी कि वो ऐसी अजीब बात क्यों कर रही हैं। तो मेरी आंखों में दिलचस्पी देखकर वो कहने लगी, कल घर आना, फिर तो ये बताऊंगी कि आखिर मेरी इस कामयाबी का राज क्या है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है, ऐसी वजह जो मैंने आज तक किसी को भी नहीं बताई। ये बात सिर्फ मुझे और मेरे शोहर को मालूम है, लेकिन तुझे मैंने हमेशा अपनी बेटी की तरह समझा है, इसलिए मैं तुझे ये वजह ज़रूर बताऊंगी। मैं भी इस वजह को जानने में बहुत दिलचस्पी रखती थी। फिर दूसरे दिन मुझसे सब्र ना हुआ और मैं फ़ौरन ही फरीदा चाची के पास जा पहुंची। उनके घर के हालात भी बहुत अच्छे हो गए थे। उनके सारे बच्चे मुझसे छोटे थे, जो कि स्कूल और कॉलेज में अच्छी तालीम हासिल कर रहे थे।
میں انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ چچا گھر پر نہیں تھے بلکہ وہ ریسٹورنٹ میں تھے، لیکن آج فریدہ چچی گھر پر تھیں۔ انہوں نے میری دعوت کی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد میں ان کے کمرے میں آ گئی اور ان کی تصویریں نکال کر دیکھنے لگی، جن میں بھی موجود تھی۔ فریدہ چاچی ہمارے پڑوس میں ہی رہتی تھیں۔ وہ ابو کی کزن تھیں، لیکن ان کے گھر کے حالات بہت خراب تھے۔ امی کا رویہ بھی ان کے ساتھ اتنا اچھا نہیں تھا، لیکن مجھے ان کے حالات دیکھ کر بہت دکھ ہوتا تھا۔ 5 بچوں کے ساتھ وہ ایک کمرے کے گھر میں رہتی تھی۔ چچا کسی فیکٹری میں کام کرتے تھے، لیکن اچانک ہی ان پر قیامت ٹوٹ پڑی جب وہ ایک ایکسیڈنٹ میں معذور ہو کر بستر سے جا لگے۔ ایسے میں پورے گھر کی ذمہ داری فریدہ چاچی کے کندھے پر آ گئی۔ وہ کھانا پکانے میں بہت مشہور تھیں۔ کبھی کسی کی دعوت ہوتی تو لوگ انہیں اپنے گھر بلا لیتے۔ 5 کلو بریانی قورمہ بنانا تو ان کے دائیں ہاتھ کا کھیل تھا، اور ان کا پکایا ہوا کھانا بھی نہایت لذیذ ہوتا تھا۔ جب چچا کا ایکسیڈنٹ ہوا تب میری شادی میں صرف 2 مہینے رہتے تھے۔ ایسے میں ان کے حالات دیکھ کر خوب کرتی۔ سارے رشتہ داروں، سارے اپنوں نے ان سے ہاتھ اٹھا لیا تھا۔ وہ اکیلی ہی اپنے حالات سے مقابلہ کر رہی تھی۔ پھر میں جب مائیوں میں بیٹھی تو امی نے بتایا کہ فریدہ چاچی نے بریانی بیچنا شروع کر دی ہے۔ وہ بریانی کا ٹھیلا لے کر نکلتی ہیں۔ انہوں نے تو پورے خاندان کی ناک کٹوا دی ہے۔ مجھے ان کے حالات پر بہت ترس آیا تھا۔ میں امی کو سمجھاتے ہوئے کہنے لگی کہ امی، ایک عورت ایسے حالات میں اور کر بھی کیا سکتی ہے؟ اگر وہ کھانا پکانے میں اچھی ہیں تو یہ کام کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ ویسے بھی رزق حلال جس طریقے سے بھی کمایا جائے، اللہ اس میں برکت ضرور دیتا ہے۔ لیکن سارے خاندان والے تھو تھو کر رہے تھے، کیونکہ آج سے پہلے خاندان کی کوئی بھی عورت اس طرح گھر سے باہر نہیں نکلی تھی۔ لیکن میں ان کے لیے دعا کرتی کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہت آسانی کرے، اور آج انہیں یوں کامیاب دیکھ کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ پھر وہ میرے سامنے بیٹھی ماضی کی یادوں میں گم ہونے لگی۔ میں نے دیکھا ان کی آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی۔ پھر وہ کچھ یاد کرتے ہوئے کہنے لگی، جب تمہارے چچا بستر سے لگ گئے تھے تب مجھ پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ میں سوچتی تھی کہ اب میرا اور بچوں کا کیا بنے گا۔ ہم تو سڑک پر بھیک مانگتے پھریں گے۔ بچوں کا اسکول جانا ختم ہو گیا کیونکہ فیس بھرنے کے پیسے نہیں تھے۔ گھر میں کھانے کے لیے راشن نہیں تھا تو میں ان کی فیس کیسے بھرتی؟ پھر میرے پاس صرف ایک ہی قیمتی چیز رکھی تھی، وہ بھی میرے سونے کی انگوٹھی۔ میں نے اللہ کا نام لیا اور اس انگوٹھی کو بیچ کر ان پیسوں سے کاروبار کرنے کا سوچا۔ میں بریانی بیچنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ سب لوگ باتیں بنا رہے تھے، وہ میرا حوصلہ گرانے کی کوشش کرتے، لیکن میرے شوہر مجھ پر پورا بھروسہ کرتے تھے۔ انہوں نے مجھے اس کام کی اجازت دے دی تھی۔ میں جانتی تھی کہ یہ ایک محنت طلب اور ذلت امیز کام ہے۔ جگہ جگہ ٹھیلا لے کر مردوں کے بیچ اپنی بریانی بیچنا، یہ ایک مشقت طلب کام اب مجھے کرنا تھا۔ اب مجھے اپنے شوہر کی جگہ لینی تھی۔ وہ مکمل طور پر بستر سے جا لگے تھے۔ ان کی مہنگی دوائیاں اور گھر کا خرچہ پورا کرنے کے لیے آخر مجھے ہی باہر نکلنا پڑا۔ پھر وہ پہلا دن تھا جب میں بریانی لے کر باہر نکلی۔